15 जुलाई 2016 ये वो दिन था जब कंदील बलूच को गला दबोच के मार डाला गया। कंदील बलूच अपनी आखिरी सांस में सिसक सिसक के कह रही थी, मुझे बचाओ मुझे बचाओ। लेकिन जब मारने वाला ही भाई हो तो कौन बचाए। इसी तरह ज़ैनब एक 5 साला बच्ची जिनका पहले रेप कर दिया गया फिर बेदर्दी से उनका कत्ल कर दिया। शाहीन जो एक जर्नलिस्ट थी, तुर्बत के क्वार्टर में 2 गोलियां उनके सीने पे मारकर कत्ल कर दिया गया। मलाला यूसुफजई, मुख्तारा माई, नूर मखदूम और इन जैसे तमाम केसेस एक सवाल छोड़ते हैं कि क्या औरतें पाकिस्तान में सेफ हैं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिल सके। नाजरीन, अगर मैं एक सवाल छोड़ूं और कहूं कि पाकिस्तान में औरतें कहाँ ज़्यादातर सेफ नहीं हैं, कहाँ ज़्यादा उनको खतरा है, घर में या घर के बाहर। मेरी तरह आप भी सोच रहे होंगे कि घर के बाहर, सड़क पे, बाज़ार में या जॉब करते वक्त। नाजरीन, मेरी तरह आप भी परेशान होंगे कि हकीकत इसके बरक्स है। बहुत सारे रिपोर्ट्स और रिसर्च हमें बताती हैं कि 90% जो वमेन रेप होती हैं या हरासमेंट का शिकार होती हैं वो घर में ही होते हैं। वो किसी रिलेटिव या क्लोज रिलेटिव के दौरा किए जाते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान में औरत की ये हाल है कि हर साल 2410 बच्चियों को कत्ल किया जाता है क्योंकि पेरेंट्स को वो चाहिए ही नहीं हो। नाजरीन, वायलेंस अगेंस्ट वमेन पे बहुत सारे आर्टिकल्स, बुक्स और रिसर्च पेपर लिखे गए हैं। अगर हम एक आर्टिकल ले लें, अपना आर्टिकल वेन नेग्यून अपनी आर्टिकल प्रोटेक्टिंग वमेन में कहती हैं कि 90% वमेन जो हैं पाकिस्तान में वो किसी न किसी सॉर्ट ऑफ वायलेंस का कभी न कभी शिकार हुई है। नाजरीन, अगर मेरा माना जाए ये फिगर 90 से बढ़ के 99% तक आ जाएगा क्योंकि आई बिलीव कि किसी न किसी स्टेज पे वमेन मेंटली या फिज़िकली अब्यूज़ हुई ही है। उसके पेरेंट्स के द्वारा, उसके हस्बैंड के द्वारा या भाई के द्वारा। नाजरीन, ऐसा क्यों है कि पाकिस्तान जैसी सोसाइटीज़ में हरासमेंट, रेप, डोमेस्टिक वायलेंस, एसिड अटैक या इन जैसे इनियस क्राइम्स और जेंडर बेस्ड वायलेंस हम देख सकते हैं। नाजरीन, कुछ सोशल पार्ट लाइन्स हैं, कुछ इकोनॉमिक पार्ट लाइन्स हैं, कुछ स्ट्रक्चरल पार्ट लाइन्स हैं जो प्रमोट करती हैं जेंडर बेस्ड वायलेंस को पाकिस्तान। आगे बढ़ने से पहले हमें एक अल्फाज को समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जेंडर है क्या? बहुत सारे साइको एनालिस्ट कहते हैं कि जेंडर कोई नेचुरल फिनोमिना नहीं है बल्कि एक सोशल कंस्ट्रक्ट है। जैसे कि साइमन डी बोयर कहती हैं, वन इज़ नॉट बोर्न अ वुमन बट बिकम्स वन। इसका मतलब ये है कि ये समाज के द्वारा बनाई हुई चीज़ है। सोसाइटी मिलके एक जेंडर को, उसके रोल्स को प्रिस्क्राइब करती है। किस तरह से एक लड़की को बचपन से ही बताया जाता है कि किस तरह से बिहेव करना है और लड़की को ट्रेन किया जाता है कि किस तरह से उसको लड़की बनना है। सच डेट लड़की को डॉल दिया जाता है, डॉल हाउस दिया जाता है या इन जैसे चीज़ें दिए जाते हैं ताकि उसे फ्रेजाइल, वीक बनाया जा सके। इसके बरक्स मर्द को सुपरमैन, टॉयज, गन्स और कार दिए जाते हैं ताकि उसे कॉम्पिटिटिव और स्ट्रेंथन, उसके स्ट्रॉन्ग बनाया जाए उसे। नाजरीन, अगर हम दूसरी तरफ सेक्स को देखें, सेक्स एक नेचुरल फिनोमिना है लेकिन मर्द और औरतों में ज़्यादा डिफरेंस है नहीं। हाँ, हत्ता के थोड़ा सा डिफरेंस है उनकी फिजिकल स्ट्रेंथ में, लेकिन फिजिकल स्ट्रेंथ के बुनियाद पे अगर हम डिफरेंसेस करें या कि हम फिजिकल स्ट्रेंथ के बुनियाद पे किसी को आला मकाम दे दें या कि उस किसी को कम मकाम दे दें, तो इस तरह हम करते तो सारे पहलवान आज प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और आला ओहदेदार होते, ना कि कोई हल्का फुल्का सा डोनाल्ड ट्रंप जैसा बंदा प्रेसिडेंट होता। नाजरीन, इसी तरह कोई औरत अगर बाज़ार में पैंट शर्ट पहन के घूमे और दूसरी तरफ एक मर्द बाज़ार में पेशाब कर रहा है
تو آپ کو ان دونوں میں سے کون سا زیادہ امورل لگے گا؟ ایبسلوٹلی امورل تو بازار میں بیٹھ کے پیشاب کرنا ہے، لیکن سماج، ہماری سوسائٹی کی کنسٹرکشن ایسی ہوئی ہے کہ زیادہ امورل ان کو پینٹ شرٹ والی عورت لگتی ہے۔ اسی طرح ناظرین، اگر پاکستان میں کوئی عورت باہر نکلے اور کام کرنے لگ جائے تو اسے کہیں زیادہ الزام لگ جاتے ہیں۔ کبھی اس کو کچھ نام دیا جاتا ہے، کبھی کچھ ایسے نام دیے جاتے ہیں جو آج بیٹھ کے باتیں کرنا مناسب نہیں ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وومن کو اکنومیکلی ڈیپینڈنٹ کیا جاتا ہے تاکہ وہ مرد کے ساتھ ڈیپینڈنٹ رہ سکے اور اس سے باندھے رہ سکے۔ ہم پاکستان میں دیکھ سکتے ہیں کہ 13 ملین بچیاں آؤٹ آف اسکول، اگر وہ پڑھیں گی نہیں تو بڑھیں گی کیسے؟ 53 ملین بچیوں نے اسکول کا کبھی منہ ہی نہیں دیکھا۔ پاکستان میں جو لیبر ورک فورس پارٹیسپیشن ہے وومن کی، وہ صرف 21% ہے۔ اور یہ کیوں ہے؟ یہ کوئی گورنمنٹ پالیسیز کی وجہ سے نہیں ہے، حتیٰ کہ تھوڑی بہت گورنمنٹ پالیسیز یا کہ امپلیمنٹیشن، لیک آف امپلیمنٹیشن، یہ بڑا رول پلے کرتی ہیں، لیکن اتنی بڑی رول نہیں پلے کرتی، بلکہ سوسائٹی، سماج خود ان کو روکے رکھتی ہے۔ پیرنٹس کہتے ہیں کہ آپ نے آگے بڑھ کے پڑھنا، انٹر کے بعد پڑھ کے کیا کرنا ہے، آپ نے تو شادی ہی کرنی ہے۔ اور اس جیسے باعث جو ہوتے ہیں وہ وومن کی ایجوکیشن کو روکتی ہیں، وہ وومن کو جاب میں پارٹیسپیشن سے روکتی ہیں۔ ناظرین، اسی طرح اگر ہم انٹرنیٹ یوزیج میں دیکھیں تو صرف 13%، پاکستان کی 50% پاپولیشن جو ہے وہ وومن ہے، لیکن ان میں سے صرف 13% جو ہیں وہ اسمارٹ فون یا انٹرنیٹ یوز کرتے ہیں۔ بہت سارے ڈیٹا یا رپورٹس کے حساب سے جو سرویز کی گئی ہیں، ان کے حساب سے جب گاؤں میں یا ان گاؤں میں پوچھا گیا ہے کہ وومن کیوں موبائل نہیں یوز کرتی، تو مردوں نے جواب دیا ہے کہ وومن کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے موبائل یوز کرنے کی، یا یہ جواب ملا ہے کہ وومن جب موبائل یوز کریں گے تو وہ خراب ہو جائیں گے، بدکاریاں کرنے لگیں گے۔ اس طرح سے الزام لگایا جاتا ہے وومن پہ۔ ناظرین، اسی طرح ہم دیکھیں کہ سب سے زیادہ آج کے دور میں کلائمیٹ چینج افیکٹڈ جو ہیں پاکستان میں، وہ وومن ہی ہیں۔ اگر ہم گاؤں میں جا کے دیکھیں تو ان کے جو گھر ہیں وہ مڈ سے بنی ہوئی ہیں، اور جو 2022 کا سیلاب آیا تھا ان میں سب سے زیادہ وومن ہی ہٹ ہوئے، اور ہیلتھ جو کرائسس ہے وہ سب سے زیادہ وومن کو ہٹ کر رہی ہے۔ وومن کے جیسے آپ لوگوں کو پتہ ہے، وومن کے کچھ اسپیشل نیڈز ہوتے ہیں، مینسٹریل سائیکل ہوتا ہے، تو ان تمام کا خاص خیال رکھنا پڑتا ہے، لیکن پاکستان میں جو ہیلتھ فیسلٹی ہے وہ نہ کے برابر ہے، اور اسی وجہ سے بہت سارے عورتوں کو سفر کرنا پڑتا ہے، اور ایون دو جان بھی دینی پڑتی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اکنامک ڈیپینڈنسی بھی کریٹ ہوتی ہے۔ جب آپ وومن کو تعلیم ہی نہیں دو گے، جب آپ ان کو بھیجو گی نہیں اسکول، تو وہ اکنامکلی ڈیپینڈنٹ ہوں گے اپنے مرد پہ، اور مرد جتنا بھی وائلنس کرے اس سائیکل آف وائلنس سے وہ کبھی باہر نکل ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے آج کے دور میں 90% وومن ڈومیسٹک وائلنس کا شکار ہوتی ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سوسائٹی کی ہماری ارتقائی ایسی ہوئی ہے کہ اگر ایک مرد جو ہے ریپ کر رہا ہے، لیکن اس کو اتنی زیادہ الزام نہیں لگتی، بلکہ وہ عورت کو ہی لگتی ہے، کہتے ہیں آپ نے اس طرح کا کپڑے کیوں پہنے ہیں اور باہر کیوں نکلی ہے۔ ہمارے سامنے موٹر وے ایکسیڈنٹ ہے، پوری ایڈمنسٹریشن ایک عورت کے پیچھے لگ گئی تھی تاکہ اسے غلط ٹھہرایا جا سکے، نہ بلکہ اس شخص کو، اس ریپ کرنے والے شخص کو پکڑا نہیں گیا، بلکہ اس عورت پہ الزام لگائے گئے۔ ناظرین، پاکستان جنڈر گیپ انڈیکس میں 145 پوزیشن پہ ہے آؤٹ آف 146 کنٹریز، جو ایک بہت ہی میزریبل کنڈیشن ہے۔ تو اگر ہم اسے سم اپ کریں کہ پاکستان میں وومن سیف ہیں کہ نہیں، تو اس کا فیصلہ آپ خود کریں کہ وومن پاکستان میں سیف ہیں کہ نہیں۔
ناظرین اسی کے ساتھ آج کے ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں.